आपने कहा चाइना को कभी इतराज़ नहीं रहा पाकिस्तान की ट्रेड एंड इकनॉमिक रिलेशनशिप अमेरिका के साथ कैसे रही, या इवन डिफेंस पे भी उसे कभी इतराज़ नहीं रहा। लेकिन अब जो सिचुएशन बन रही है जिसमें अमेरिका और चाइना खुल के एक दूसरे के खिलाफ आ चुके हैं, आ नहीं रहे, आ चुके हैं, और उसमें अमेरिका का इंटरेस्ट अगर बलूचिस्तान में ज़्यादा हो रहा है, जो जहाँ पे चाइना का भी इंटरेस्ट है, और चाइना ने CPEC के लिए हमें उसमें बड़ा हेल्प किया, और उसका ये एक पेट प्रोजेक्ट था, पायलट प्रोजेक्ट जिसे हम कह सकते हैं, उसमें अगर अमेरिका के इंटरेस्ट बढ़ जाते हैं बलूचिस्तान में, एग्रीमेंट्स, उनकी कंपनीज को कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा मिलते हैं, और अभी तो ट्रेड एंड इकोनॉमिक वॉर है ना, और चीन को लगता है कि उसे थोड़ा पीछे रखा जा रहा है। इस सिचुएशन में क्या पाकिस्तान के लिए यह अक्लमंदाना फैसला होगा कि आप एक रीजनल पावर को छोड़ के आप उस पावर के साथ फिर एलाय बन जाएं, जिसने पिछले 76 सालों में मुसलसल हम ये कहते हैं कि हमें धोखा दिया, हम कहते यही हैं, अवाम को ये बेवकूफ़ बनाया हुआ है। और लेकिन अब सिचुएशन ये है, अब जैसे आपने कहा ग्राउंड सिचुएशन ये है कि अमेरिका की जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उसको लोग खपती समझना शुरू हो गए, अमेरिका में भी और अमेरिका के बाहर भी, और वो बहुत मुश्किल सूरत हाल में है जिसमें चाइना मर्ज हो रहा है ग्लोबल लीडर, और अब यूरोपियन यूनियन भी चाइना की तरफ देख रही है कि वो कैसे रिटेलिएट करेगी अमेरिका के इस पागलपन को, जिसे लोग अब ये बात कही जा रही है कि ट्रंप पागल हो गया है, पागलपन है। अच्छा, मैं ये समझता नहीं हूँ, और वो क्यों नहीं समझता? आप नहीं समझ, नहीं वो ठीक है, आप ना समझें, आने वाला वक्त बताएगा ना। अगर तो स्टॉक मार्केट्स द वे दे आर बिहेविंग ऐसी रही, महंगाई अमेरिका में बढ़ गई, रोजगार ना बढ़ा, टैरिफ कलेक्शन ना बढ़ी, तो फिर तो पागलपन जाहिर हो जाएगा ना। एक जो चाइना के हवाले से ट्रंप की बात है, उसमें मैं आपको वो बताऊं जो मुझे एक ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की सीनियर ऑफिशियल ने बताया था। उन्होंने कहा कि जो आप ट्रंप जो है वो डिप्लोमेसी को जो है वो कारोबारी हैसियत से देखता है, जो आपका मिनिमम है वो उसका मैक्सिमम है। ठीक है, तो जब भी वो बात करेगा तो वो आपको मैक्सिमम पे लेकर आएगा, जो उसका मैक्सिमम है और जो आपका मिनिमम है, और फिर यहाँ से डील जो है वो शुरू करेगा। और उसकी एक वाज़ेह मिसाल जो कनाडा के साथ जो उन्होंने रिलेशनशिप बनाया, अभी तक वो पूरा नहीं किया जो उन्होंने धमकी दी थी, बाकी जगहों के साथ मेरा नहीं ख्याल कि ट्रंप जो है वो चीन के साथ डायरेक्टली जो है वो इस किस्म के रिलेशनशिप बनाएगा। इसको आप स्टेटमेंट्स की नजरी जो है वो रखें। नहीं, मैं नंबर वन। अच्छा ठीक है, नंबर आप वन। बात पूरी करें। दूसरा ये कि मेरे ख्याल में ट्रंप जो है ये बार्टर करने के लिए तैयार है, जिसमें चाइना और रशिया का रोल जो है वो दुनिया में माने। नंबर वन। ठीक। और वो एक ऐसी सेग्रीगेटेड लाइंस जो है वो खींचना चाहते हैं कि ये जैसे नहीं कहते ये तेरा और ये मेरा। तो ये तो शिकस्त हो गया फिर ट्रंप की। देखें, अब आप कह रहे हैं ये पागलपन नहीं है, आपने एक स्टेप्स लिए टू शो के मागा मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, लेकिन अल्टीमेटली आप क्या कह रहे हैं, आपने चीन और रूस को ग्रेट बना दिया और आप पीछे चले गए, आप दूसरे या तीसरे नंबर पे चले गए। तो ये तो शिकस्त होगी ना अमेरिका की। आप उसको शिकस्त के तौर पे देखते हैं। उनका जो स्लोगन था वो मेक अमेरिका ग्रेट अगेन था, मेक द वर्ल्ड ग्रेट अगेन नहीं था। अमेरिका की जो वोट बैंक है, जहां से लोग इलेक्ट होके आते हैं, जो उसकी सुपर पावर बनने की निशानी है, वो उसकी वो क्लास है जो उनको इलेक्ट करके लेकर आते हैं। उनकी जो इमीडिएट जो एड्रेसल है वो उनके अपने लोग नहीं। देखिए, ये बात आपकी तब ठीक होगी जब ट्रंप अपने इन एक्शंस को रिवर्स कर लेगा। नहीं सर, जब वो यूएसएड को खत्म कर सकते हैं, अपने जो है यूएसआईपी को खत्म कर सकते हैं, और जो ग्लोबल जो उनकी लार्जर इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको खत्म कर सकते हैं। क्योंकि अमेरिका अपने आप को जो है वो आइसोलेटेड सुपर पावर देखते हैं जो 7 समंदर पार है। ठीक है, लेकिन वो उसको रखना चाह रहा है ना। अब वो रह नहीं पाए, जो कुछ कर चुका है ना ट्रंप। देखें ट्रंप ने क्या किया है, एक तो चाइना ने रिटेलिएट कर दिया है, और अब जो कनाडा है या दूसरे ममालिक है, ये तो कोलैटरल डैमेज है। लड़ाई तो अमेरिका और चीन की है ना असल, और उसमें रूस डेफिनेटली चीन के साथ ही होगा, अमेरिका के साथ तो जाएगा नहीं। इसके साथ अगर ट्रंप ने उधर से गजा में और इसराइल को इतना सपोर्ट कर दिया है कि वो एक वॉर चल रही है वहाँ पे और उसको सपोर्ट कर रहा है, यमन में उसने नई जंग खोल दी है, और साथ अगर ईरान में नई जंग खोल के चाइना की तरफ भी आता है, तो अमेरिका के पास अंदर महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, उसकी मकबूलियत कम हो रही है, स्टॉक मार्केट में लोगों के ट्रिलियंस ऑफ डॉलर डूब चुके हैं। ये कितना अर्सा ऐसे सिचुएशन वो चला सकेगा?
دیکھیں اور یہ سب جنگیں بھی جاری رکھ سکے گا. اکانومی اور پالیسی جو ہے وہ اس کو ذرا اگر علیحدہ کر کے, اور میرے خیال میں ہمیں 8 گھنٹے اور چاہیے اس کو وہ ایکسپینڈ کرنے کے لیے. لیکن جہاں تک غزہ کی بات ہے, دیکھیں جو فیوچر آف ڈپلومیسی جس طرح میں دیکھ رہا ہوں, اور شاید میں غلط ہوں, لیکن جو نظر آ رہا ہے اس میں لارجر گروپس جو ہے کنگلومریٹس اس کی ناکامی ہے. EU جیسے بڑے فورمز جس کے اندر جو ہے وہ سنگل پالیسی کئی ممالک کے لیے ہے, یہ ناکام. آپ کو چھوٹے چھوٹے ایلائز جو ہے وہ چاہیے ہوں گے. ٹرمپ نے اپنے ایلائز جو ہے وہ چوز کر لیے ہیں, اور اس میں پاکستان کا بھی. لیکن جو مڈل ایسٹ کی آپ بات کر رہے ہیں, میرے خیال میں اس میں جو ٹرمپ کے سعودی عربیہ کا وزٹ اور اسے جو آگے ایگریمنٹ جو نکل کے آئے گا وہ انسٹرومنٹل ہوگا مڈل ایسٹ. چلیں اس کو دیکھ لیتے ہیں. میں تو پاکستان, اس وقت پاکستان کی بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں, میں ریجنل کوآپریشن کی بات کروں نا, کہ پاکستان نے ہمیشہ ریجنل کوآپریشن کو چھوڑ کے امریکہ کی گود میں بیٹھا جا کے. اب اگر ہم پھر وہی کریں گے بغیر کسی میجرز کے, پروٹیکٹیو میجرز کے, اس کا نقصان بہت ہوگا. اب چین کی جو امریکہ کے ساتھ تجارت ہے, سنگل کنٹری سب سے زیادہ امریکہ کے ساتھ ہے, لیکن اگر آپ فگرز دیکھیں تو وہ جو چائنا کی جو ٹوٹل تجارت ہے نا دوسرے ملکوں کے ساتھ, ایکسپورٹس جو ہیں وہ 16% تھی امریکہ کے ساتھ, جو کم کر کے اس نے گریجولی کئی سالوں سے اسے پتہ تھا وہ 11% پہ لے آیا ہے. آپ کی امریکہ کے ساتھ کتنا ٹریڈ ہے اور چائنا کے ساتھ کتنا میری یار سن لینا, میں یہی بات میں میرا پوائنٹ یہ ہے. تو 11% وہ لے آیا ہے. اس کی جی ڈی پی کا ٹوٹل 5% ہے جو امریکہ کے ساتھ ہے تجارت, اور اس کی جی ڈی پی کا 6% جو ہے وہ صرف آسین کنٹریز کے ساتھ ہو گیا ہے پچھلے چند سالوں میں, جو اب بڑھ رہا ہے مزید. جی بالکل. چائنا کیا کر رہا ہے؟ چائنا امریکہ پہ ڈپینڈنس کم کر رہا ہے اپنی تجارت اور ایکسپورٹس کی, اور وہ ریجنل کوآپریشن اور افریقہ کے ساتھ بڑھا رہا ہے اور دوسری یورپ کے ساتھ بڑھا رہا ہے. اس میں پاکستان نان ایگزسٹنٹ ہے. آپ نے کہا نا امریکہ کے ساتھ ہماری کتنی ہے, ہماری کیوں نہیں ہے چین کے ساتھ زیادہ, ہماری ایران کے ساتھ, افغانستان کے ساتھ, ایون انڈیا کے ساتھ. ہم ریجنل کوآپریشن کو ایکسپلور کیوں نہیں کر رہے, یا کم از کم چائنا ہی کیوں نہیں کر رہے, اگر ہم نے سروائیو کرنا ہے تو. میرے خیال میں یہ کہنا کہ نہیں کر رہے تو غلط ہوگا, کیونکہ اس میں سوچ ہے پالیسی لیول. آپ نے کہا ایک فیصلہ ہمیں کرنا ہے, فیصلہ تو کرنا ہوگا اس ٹائم پر. اگر تیاری نہیں ہم نے کی, سوچا ہی نہیں, سوالات ہی نہ اٹھائے. پاور کوریڈورز کے اندر ایک سوچ ہے, اب وہ کس طرف ٹلٹ ہوتا ہے میرے خیال میں. پاور کوریڈورز جو ہے نا, وہ پورے کا پورا کوریڈور جو ہے نا وہ ٹلٹ ہوا ہے آلریڈی امریکہ کی طرف. وہ تو اس میں دو الگ الگ اس میں انڈیکیشنز ہیں جیسی آپ بات جو ہے وہ کر رہے ہیں, لیکن اپنا نیشنل انٹرسٹ کس چیز میں سرو ہوتا ہے میرے خیال میں ایک ڈیبیٹیبل ٹاپک ہے. ٹھیک ہے, یہ بات صحیح ہے آپ کی, اور بہت اس پہ محنت کرنی چاہیے. میرا خیال ہے کہ پارلیمنٹ کو اس میں انوالو کرنا چاہیے. خالی وہ کوریڈور اگر ٹلٹ یا نان ٹلٹ کرتا رہا نا, اس کوریڈور نے پہلے بھی بہت کچھ کیا ہے, لیکن اور وہ ٹلٹ جو ہے وہ پاکستان کی فیور میں کم ہی ہوا ہے. مجھے تو یہ تو میں اور آپ بات کر رہے ہیں, اور جیسے آپ نے شروعات اس بات سے کی کہ مین اسٹریم میڈیا پر تو ایسی کوئی ڈسکشن جو ہے وہ نہیں ہے, ایون پوڈ کاسٹ کے اندر وہ چیز رہتی ہیں جو کلک بیٹس کی. میرے خیال میں ایک نیشنل ڈسکورس جنریٹ کرنے کے لیے ایسے باتیں جو ہے وہ مین اسٹریم میں لے کر آنا. تو اس میں مین اسٹریم میں لانے کیا کیوں ضرورت ہے؟ اس لیے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان, افغانستان, ایران, چین کے خطہ جنگ کے دہانے پہ ہے, اور ٹریڈ وار تو شروع ہو چکی ہے جس کے ہمیں اثرات اٹھانے پڑیں گے. دوسری جو جنگ ہے وہ بھی قریب آتی جا رہی ہے جس میں امریکہ اور چائنا مین پلیئر ہوں گے, اور ہمیں سائڈ پک کرنی پڑیں گی. I told you 2 years کے اندر ایسی کوئی ڈیسیجن میکنگ ضرور آئے گی. میرا خیال ہے کہ 2 سال سے بھی کم عرصہ ہے ہمارے پاس. اتنا اختلاف میں آپ سے کر سکتا ہوں, اس کے باوجود کہ آپ کا نالج اس پہ بہت زیادہ ہے. نہیں, میں اپنی اینالیٹیکل اس سے میں سمجھتا ہوں 2 سال ہمارے پاس نہیں ہے. جتنی تیزی سے چیزیں بدلی ہیں پچھلے 3 مہینوں میں, اور اگلے 3 مہینوں میں کیا بدلتا ہے, وی ڈونٹ نو. 3 months is critical. Absolutely. ٹھیک ہے.